अदावर्स है। मेरा आज का जो व्लॉग है वो इस्लामाबाद की कच्ची आबादियों के इन्हदाम के बारे में है कि एक तरफ इस्लामाबाद में दुनिया को बचाने के लिए अमन मुज़ाकरात की मेज़ सजी है और दूसरी तरफ इस्लामाबाद के गिरदोनवा में लाखों अफराद की ज़िंदगियों को उजाड़ा जा रहा है। बरी इमाम के गिरदोनवा और रिमशा कॉलोनी को मस्मार करने के पीछे क्या सिर्फ कानूनी और गैर कानूनी मामला है या इसके पीछे कोई गहरी समाजी, तबकाती, सकाफती और इम्तियाज़ की ज़हनियत कार फरमा है। दोस्तों, इस्लामाबाद एक ऐसा शहर है जिसे ख्वाबों का दारुल हुकूमत कहा जाता है। कुशादा सड़कें हैं, सब्ज़ार है, ग्रीनरी बहुत है, जदीद इमारतें हैं, लेकिन इन खूबसूरत मनाजिर के पीछे एक तल्ख हकीकत दफन है। वो गरीब लोग जो इस शहर को आबाद रखते हैं, खुद इस शहर में अजनबी बना दिए जाते हैं। इस वक्त इस्लामाबाद के जो गिरदोनवा H29 में कायम जो रमशा कॉलोनी और दीगर कच्ची आबादियाँ हैं, आज रियासती मशीनरी के दहाने पर है। रियासत कहती है कि ये गैर कानूनी काबिज़ीन हैं, लेकिन क्या रियासत को याद नहीं कि ये लोग यहाँ बरसों से रह रहे हैं? क्या ये हकीकत नहीं कि रियासत ही के सरकारी इदारों ने यहाँ बिजली के मीटर लगाए, गैस के कनेक्शन दिए, उनके नादरा कार्ड बनाए, यहाँ तक कि 50,000 से ज़ायद तो यहाँ रजिस्टर्ड वोटर हैं। अगर ये गैर कानूनी थे तो फिर रियासत तो खुद गैर कानूनी कामों में शरीक हो गई। जहाँ तक बहरहाल रमशा कॉलोनी का मामला है, ग़ालिबन आपको एक मसीही बच्ची रमशा मसीह याद होगी, जिस पर 2012 में एक मौलवी ने तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगाया था, जो कि बाद में गलत भी साबित हुआ था। मगर इस इल्ज़ाम के नतीजे में मसीहियों की आबादियों पर हमले किए गए, गिरजाघरों को आग लगा दी गई। पैसे वैसे भी पाकिस्तान अक़लियतों के लिए कोई रहने की जगह नहीं है। और जब हालात काबू से बाहर हो गए तो 2013 में CDA यानी कैपिटल कंट्रोल अथॉरिटी ने मेहराबादी के इलाके से इस मसीही आबादी को इस्लामाबाद में H92 में लाकर बसाया। बाद में इस केस की वजह से इस आबादी का नाम भी रमशा कॉलोनी पड़ गया था। इसलिए रियासत इस बात से इनकार नहीं कर सकती कि उन्होंने खुद इस आबादी को यहाँ लाकर बसाया था, जहाँ के बासियों ने बरसों मेहनत मजदूरी करके कर्जे लेकर यहाँ अपने घर बनाए और अब हुकूमत उनके घरों को उजाड़ने पर तुली बैठी है। इस्लामाबाद के मास्टर प्लान की आड़ में गरीबों को शहर से निकालने का अमल दरअसल एक खामोश तबकाती जंग है। एक तरफ वो अशराफिया है जिसके लिए नए हाउसिंग प्रोजेक्ट्स, कमर्शियल प्लाजे और लग्जरी अपार्टमेंट्स बनाए जा रहे हैं, और इनमें से बहुत से ऐसे हैं जो गैर कानूनी तरीके से बनाए गए हैं। मगर दूसरी तरफ वो मजदूर तबका है जिसके हाथों से ये सब तामीर होता है, मगर वो खुद इस शहर में रहने का हक नहीं रखता। कच्ची आबादियों से नफरत और उनका इन्हदाम या मस्मारी दरअसल उस बुनियादी सवाल से फरार है कि शहर किसके लिए होता है। सिर्फ काली सड़कों, तरतीब से काटे गए सेक्टर उन इंसानों के लिए जो उसे आबाद करते हैं, उसे चलाते हैं। पहली बात यह है कि कच्ची आबादियां मसला नहीं, बल्कि ये एक शहरी निज़ाम का नागुज़ीर हिस्सा है। दुनिया भर में 1 अरब से ज़ायद लोग इन बस्तियों या कच्ची आबादियों में रहते हैं, क्योंकि बाकायदा मनसूबाबंदी से आबाद किया गया हाउसिंग सिस्टम इन गरीबों के लिए दस्तयाब नहीं होता। और जब शहर गरीब को जगह नहीं देता तो गरीब खुद अपनी जगह बना लेता है। ये नाकामी रियासत की है, ना कि उन लोगों की। दूसरी अहम बात यह है कि आबादियाँ सिर्फ रिहाइश नहीं बल्कि मईशत का एक गैर रस्मी इंजन भी है। यही तो वो लोग हैं जो इस शहर के घरों में काम करते हैं, घरों, सड़कों और इमारतों की तामीर करते हैं, रेहड़ियाँ लगाते हैं, सर्विस सेक्टर चलाते हैं, यानी शहर की रोज़मर्रा ज़िंदगी चलाते हैं। अगर सिर्फ सैनिटरी वर्कर ही एक दिन काम बंद कर दे तो पूरा शहरी निज़ाम मफलूज हो सकता है। सवाल यह है कि तरक्की का मतलब यह है कि गरीबों को कुचल के आगे बढ़ा जाए। एक खूबसूरत शहर वो होता है जहाँ सिर्फ अमीर रह सके और गरीबों के लिए कोई जगह ना हो। बहरहाल ये मसला इंसानी हकूक और इंसाफ का है। रमशा कॉलोनी के मकीन तो पहले ही समाजी और मजहबी तौर पर कमज़ोर हैं
اور ہم یہ بات بھی بخوبی جانتے ہیں کہ پاکستان اقلیتوں کے لیے ایک غیر محفوظ جگہ ہے۔ مسیحیوں کے ساتھ ہونے والے جو لاتعداد واقعات ہیں وہ تو اس کا ثبوت ہے۔ آپ سانحہ شانتی نگر دیکھ لیں، سانحہ گوجرا دیکھ لیں، جوزف کالونی کا واقعہ دیکھ لیں، کوٹ رادھا کرشن کا واقعہ دیکھ لیں، آپ آسیہ بی بی کا واقعہ دیکھ لیں، یوحنا آباد کا سانحہ، ایسے لاتعداد کیس ہیں۔ رمشا کالونی کے مکین بھی ایسی ہی مذہبی نفرت کا شکار ہوئے جن کی وجہ سے وہ اپنے بسے بسائے گھر چھوڑنے پر مجبور ہوئے۔ 2012 میں رمشا کیس کے بعد 2013 میں سی ڈی اے نے تقریباً 1500 خاندانوں کو، جن کی آبادی تقریباً اب 1 لاکھ کے قریب ہے، لا کر یہاں پر بسایا تھا۔ اس وقت بہرحال اسلام آباد کی آبادی تقریباً 11 لاکھ کے قریب ہے، اور اسلام آباد کی کچی آبادیوں میں تقریباً 5 لاکھ کے قریب جو ہے لوگ آباد ہیں، اور بعض رپورٹس کے مطابق اسلام آباد کی جو آبادی کا تقریباً 50% ان کچی آبادیوں یا غیر منصوبہ بند علاقوں میں رہ رہا ہے، اور ان کی تعداد تقریباً ان علاقوں میں 15 کے قریب ایسی آبادیاں ہیں۔ اپنے ہی شہریوں کے خلاف تشدد انگیز آپریشن صرف زمین کا نہیں، انصاف کا معاملہ ہے۔ آپ اپنے شہر کی آدھی آبادی کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں۔ اسلام آباد پاکستان کا واحد شہر ہے جہاں غیر رسمی بستیوں کو باقاعدہ بنانے کا ریگولائزیشن کا کوئی جامع نظام ہی موجود نہیں، حالانکہ دنیا بھر میں یہی طریقہ اختیار کیا جاتا ہے کہ منتقلی اور ری سیٹلمنٹ کو آخری حل سمجھا جاتا ہے۔ پارلیمانی اور قانون سازی کی عدم موجودگی میں عدالتوں پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ غریب شہریوں کو غیر منتخب بیوروکریسی کے رحم و کرم پر نہ چھوڑیں۔ آئین کا جو آرٹیکل 9 ہے وہ ان کو رہنے کا حق دیتا ہے۔ اگر آپ ان کے لیے چھوٹی بستیاں بنانے میں ناکام ہیں تو آپ اس کا ملبہ عوام پر نہیں ڈال سکتے۔ 2015 میں بھی ایک ایسی ہی کارروائی کی گئی تھی جس پر سپریم کورٹ نے حکم ابتدائی کے ذریعے اس کو روکا تھا، اور اب پھر ضرورت ہے کہ ریاست اس ناجائز عمل کو روکے۔ یہ ایک انسانی بحران ہے۔ بچوں کی تعلیم، خواتین و بزرگوں کی سلامتی، روزگار اور عمر بھر کی جمع پونجی، سب کچھ ایک لمحے میں ختم ہو جاتا ہے۔ ریاست اگر واقعی قانون کی حکمرانی چاہتی ہے تو اسے سب پر لاگو ہونا چاہیے۔ بڑے بڑے قبضہ مافیا، غیر قانونی سوسائٹیز اور بااثر افراد کیوں محفوظ رہتے ہیں؟ ہمیشہ بلڈوزر کمزور کے دروازے پر ہی پہنچتا ہے۔ کچی آبادیوں کو گرانا ویسے بھی مسائل کا حل نہیں، لوگ دربدر ہوں گے اور پھر کسی اور جگہ جا کر آباد ہو جائیں گے، کیونکہ یہ لوگ قبضہ مافیا نہیں، زمین کے بھوکے نہیں، چھت کے متلاشی ہیں۔ جب تک شہر میں سب کے لیے جگہ نہیں ہوگی، کچی آبادیاں جنم لیتی رہیں گی۔ بہرحال ایک بات یاد رکھیں کہ یہ مسئلہ صرف رمشا کالونی، بر امام یا دوسری آبادیوں کو نہیں، پورے معاشرے کا ہے۔ اگر آج ہم نے اس ناانصافی پر خاموشی اختیار کی تو کل یہ آگ کسی اور دروازے تک پہنچ سکتی ہے۔ ایک مہذب ریاست کی پہچان اس کی عمارتیں یا سڑکیں نہیں، اس کا انصاف ہوتا ہے۔ اسلام آباد کو خوبصورت بنانا ہے تو پہلے یہاں کے نظام کو منصفانہ بنانا ہوگا، ورنہ یہ شہر صرف کنکریٹ کا جنگل رہ جائے گا جہاں انسانیت دم توڑ چکی ہوگی۔ میرے اس ویلاگ کو آپ نے جتنا غور سے سنا ہے، آپ اس کے لیے سڑکوں پہ آئیں، آپ بات کریں اس کے اوپر، اور حکومت کے اوپر زور ڈالیں کہ وہ یہ اس اقدام سے باز رہے، کیونکہ یہ 1 یا 2 لوگوں کے گھروں کا معاملہ نہیں، یہ 5 لاکھ افراد کی زندگیوں کا سوال ہے۔ میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس معاملے کے اوپر بھرپور آواز اٹھائیں۔ بہت شکریہ۔